ओम शांति 30 अप्रैल 2026। मीठे बच्चे, तुम्हारी ये वंडरफुल यूनिवर्सिटी है जिसमें डिग्री को बनाने वाला भोलानाथ बाप टीचर बनकर तुम्हें पढ़ाते हैं। प्रश्न, इस क़यामत के समय में तुम बच्चे सभी को कौन सा लक्ष्य देते हो? उत्तर, हे आत्माएं, अब पावन बनो। पावन बनने बिगड़ वापिस जा नहीं सकते। आधा कल्प का जो रोग लगा हुआ है उससे मुक्त होने के लिए तुम सबको 7 रोज भट्टी में बिठाते हो। पतितों के संग से दूर रहें, कोई ही याद न आए, तब कुछ बुद्धि में ज्ञान की धारणा हो। गीत तूने रात गवाई। ओम शांति। ये बच्चों को किसने कहा? क्योंकि स्कूल में बैठे हुए हो तो जरूर टीचर ने कहा। प्रश्न उत्तर है, ये टीचर ने कहा, बाप ने कहा, व सद्गुरु ने कहा। ये वर्षन्स किसने कहे? बच्चों को बुद्धि में पहले ये आना चाहिए कि हमारा बेहद का बाप है जिसको परमपिता परमात्मा कहा जाता है। तो बाप ने भी कहा, शिक्षक ने भी कहा, तो साथ साथ सद्गुरु ने भी कहा। ये तुम्हारी बुद्धि में है जो स्टूडेंट है और कॉलेज व यूनिवर्सिटी में टीचर पढ़ाते हैं। उनको कोई फादर व गुरु नहीं कहेंगे। ये भी पाठशाला फिर यूनिवर्सिटी कहो व कॉलेज कहो, है तो पढ़ाई ना। पहले ये समझना है, पाठशाला में हमको कौन पढ़ाते हैं? बच्चे जानते हैं, वो निराकार जो सभी आत्माओं का बाप है, सर्व का सद्गति दाता है, वो हमको पढ़ा रहे हैं। ये सारी रचना उस एक रचता की प्रॉपर्टी है, तो खुद ही बैठ रचना के आदि मध्य अंत का राज समझाते हैं। तुम बच्चों ने जन्म लिया है बाप के पास। तुम बुद्धि से जानते हो हम सभी आत्माओं का वो बाप है जिसको ज्ञान का सागर नॉलेजफुल कहा जाता है। ज्ञान का सागर है, पतित पावन है। ज्ञान से ही सद्गति होती है, मनुष्य पतित से पावन बनते हैं। अब तुम बच्चे यहाँ बैठे हो और कोई स्कूल में किसको बुद्धि में नहीं रहता कि हमको ज्ञान का सागर निराकार बाप पढ़ा रहे हैं। ये यहाँ ही तुम जानते हो, तुमको ही समझाया जाता है। खास भारत और आम सारी दुनिया में ऐसे कोई भी नहीं समझेंगे कि हमको निराकार परमात्मा पढ़ाते हैं। उनको पढ़ाने वाला है मनुष्य टीचर। और फिर ऐसा भी ज्ञान नहीं है जो समझे हम आत्मा है। आत्मा ही पढ़ती है, आत्मा ही सब कुछ करती है। फलानी नौकरी आत्मा करती है इन ऑर्गन्स द्वारा। उनको ये रहता है कि हम फलाना है, झट अपना नाम रूप याद आ जाता है। हम ये करते हैं, हम ऐसे करते हैं, शरीर का नाम ही याद आ जाता है, परंतु वो रंग है। हम तो पहले आत्मा है ना, पीछे ये शरीर लिया है। शरीर का नाम बदलता रहता है, आत्मा का नाम तो नहीं बदलता। आत्मा तो एक ही है। बाप ने कहा है, मुझ आत्मा का एक ही नाम शिव है। ये सारी दुनिया जानती है, बाकी इतने सब नाम शरीरों पर रखे जाते हैं। शिवा को तो शिव ही कहते हैं, बस उनको कोई शरीर नहीं दिखाई पड़ता। मनुष्य के ऊपर नाम बढ़ता है, मैं फलाना हूँ। हमको फलाना टीचर पढ़ा रहे हैं, नाम लेंगे ना। वास्तव में आत्मा शरीर के साथ टीचर का नाम काम करती है, उनकी आत्मा को पढ़ाती है। संस्कार आत्मा में होते हैं, ऑर्गन्स द्वारा पढ़ाती है, पाठ बजाती है संस्कार अनुसार। परंतु देह पर नाम जो पड़े हैं उस पर सारे धंधे आदि चलते हैं। यहाँ तुम बच्चे जानते हो हमको निराकार बाप पढ़ाते हैं। तुम्हारी बुद्धि कहाँ चली गई? हम आत्मा उस बाप के बने हैं। आत्मा समझती है निराकार फादर हमको आकर इस साकार द्वारा पढ़ाते हैं। उनका नाम है शिव। शिव जयंती ही मनाते हैं। शिव तो है बेहद का बाप, उनको ही परमपिता परमात्मा कहा जाता है। वो सभी आत्माओं का बाप है। अब उनकी जयंती कैसे मनाते हैं?
आत्मा शरीर में प्रवेश करती है, वह गर्भ में आती है, ऊपर से आती है, ये किसको मालूम नहीं पड़ता। प्रायश्चित को धर्मस्थापक कहते हैं। उनकी आत्मा पहले ऊपर से आनी चाहिए। सतप्रधान आत्मा आती है, कोई भी विक्रम किया हुआ नहीं है। पहले सतप्रधान फिर सतो रजो तमो में आती है, तब विक्रम होते हैं। पहले आत्मा जो आएगी सतप्रधान होने कारण कोई दुख नहीं भोग सकती। आधा टाइम जब पूरा होता है तब विक्रम करने लगती है। आज से 5000 वर्ष पहले बरोबर सूर्यवंशी राज्य था और सब धर्म बाद में आए। भारतवासी विश्व के मालिक थे। भारत को अविनाशी खंड कहा जाता है और कोई खंड था नहीं। तो शिव बाबा है बिगड़ी को बनाने वाला। भोलानाथ शिव को कहा जाता है, ना कि शंकर को। भोलानाथ शिव बिगड़ी को बनाने वाला है। शिव विष्णु शंकर, शिव और शंकर एक नहीं है, अलग अलग है। भोलानाथ शिव बिगड़ी को बनाने वाला है। ब्रह्मा विष्णु शंकर की कोई महिमा नहीं है। महिमा सिर्फ एक शिव की है जो बिगड़ी को बनाते हैं। कहते हैं मैं साधारण बुरे दिन में आता हूँ, इसने 84 जन्म पूरे किए, अब खेल पूरा हुआ। ये पुराना चोला पुराना संबंध भी खलास हो जाने वाले हैं। अब किसको याद करे, खत्म होने वाली चीज को याद नहीं किया जाता है। नया मकान बनता है तो फिर पुराने से दिल हट जाती है। ये फिर है बेहद की बात। सर्व के सदगति होती है, अर्थात रावण के राज्य में सबको छुटकारा मिलता है। रावण ने सबको बिगाड़ दिया है। भारत बिल्कुल ही कंगाल भ्रष्टाचारी है। लोग भ्रष्टाचार समझते हैं करप्शन, एडल्ट्रेशन को, चोरी ठगी को, परंतु बाप कहते हैं पहला भ्रष्टाचार है मोह तलेती बनना। शरीर विकार से पैदा होता है, इसलिए इसको विशेष वर्ल्ड कहा जाता है। सतयुग को वाइसलेस कहा जाता है। हम ड्रामा में प्रवृत्ति मार्ग वाले देवी देवता थे। हम सतयुग में प्रवृत्ति मार्ग वाले देवी देवता थे। कहते हैं पवित्र होने से बिगड़ बच्चे कैसे पैदा होंगे, बोलो। हम अपनी राजधानी बाहुबल से नहीं योग बल से स्थापन करते, तो क्या योग बल से बच्चे नहीं पैदा हो सकते हैं? जबकि है वाइसलेस वर्ल्ड, पवित्र गृहस्थ आश्रम यथा राजा रानी तथा संपूर्ण निर्विकारी तथा प्रजा यहाँ है संपूर्ण विकारी। सतयुग में विकार होते नहीं, उनको कहा जाता है ईश्वरीय राज्य। ईश्वर बाप का स्थापन किया हुआ। अभी तो है रावण राज्य। शिव की पूजा होती है जिसने स्वर्ग स्थापन किया। रावण जिसने नरक बनाया उसको जलाते आते हैं। तापर कब शुरू हुआ ये भी किसको पता नहीं है। ये भी समझ की बात है। ये है ही ताम प्रधान आसुरी दुनिया, ये है ईश्वरीय दुनिया। उसको स्वर्ग दैवी पावन दुनिया कहा जाता है। ये है नरक पतित दुनिया। ये बातें भी समझेंगे वही जो रोज पढ़ेंगे। बहुत कहते हैं फलानी जगह स्कूल हो रही है, अरे हेड ऑफिस तो है ना, तुम आकर डायरेक्शन ले जाओ। बड़ी बात तो है नहीं, सृष्टि चक्र को सेकंड में समझाया जाता है। सतयुग त्रेता पास्ट हो गया, फिर द्वापर कलयुग, ये भी पास्ट हुआ। अभी है संगम युग। ये नई दुनिया में जाने के लिए तुम पढ़ना है। हर एक का हक है पढ़ना। बाबा हम नौकरी करते हैं, अच्छा 1 हफ्ता ज्ञान ले फिर चले जाना, मुरली मिलती रहेगी। पहले 7 रोज भट्टी में जरूर रहना है। भले 7 रोज आएंगे परंतु सबकी बुद्धि एक जैसी नहीं होगी। 7 रोज माना कोई की भी याद, 7 रोज भट्टी माना कोई की भी याद ना आए,
کوئی سے پتر ویوہار آدि بھی نہ ہو، سب ایک جیسا تو سمجھ نہیں سکتے۔ یہاں پتیتوں کو پاون بنانا ہے۔ یہ پتت پنا بھی روگ ہے، آدھا کلپ کے مہاروگی منشیہ ہیں، ان کو الگ بٹھانا پڑے۔ کوئی کا بھی سنگ نہ ہو، باہر جائیں گے الٹا سلٹا کھائیں گے، پتت کے ہاتھ کا کھائیں گے۔ ستیگ میں دیوتا پاون ہے نا، ستیگ میں دیوتا پاون ہے نا، ان کے لیے دیکھو خاص مندر بناتے ہیں، خاص مندر بنتے ہیں، دیوتاؤں کو پھر پتت چھو نہ سکے۔ اس سمے تو منشیہ بالکل پتت بھرشٹاچاری ہے۔ شریر بیج سے پیدا ہوتا ہے، اس لیے ان کو بھرشٹاچاری کہا جاتا ہے۔ سنیاسیوں کا بھی شریر بیج سے بنا ہوا ہے۔ باپ کہتے ہیں پہلے پہلے آتما کو پوتر ہونا ہے، پھر شریر بھی پوتر چاہیے۔ اس لیے پرانے امپیور شریر سب وناش ہو جانے ہیں، سب کو واپس جانا ہے۔ یہ ہے قیامت کا سمے، سب کو پوتر بن واپس جانا ہے۔ بھارت میں ہی ہولکا مناتے ہیں۔ یہاں 5 تتووں کے شریر ستا پردھان ہے، ستیگ میں شریر بھی ستا پردھان ہوتے ہیں۔ شری کرشن کا چتر ہے نا، نرک کو لات مارنا ہوتا ہے کیونکہ ستیگ میں جانا ہے۔ مردے کو بھی جب شمشان میں لے جاتے ہیں تو پہلے منہ شہر طرف پیر شمشان طرف کرتے ہیں، پھر جب شمشان کے اندر گھستے ہیں تو منہ شمشان طرف کر دیتے ہیں۔ ابھی تم سرگ میں جاتے ہو، تمہارا منہ اس طرف ہے، شانتی دھام اور سکھ دھام پیر دکھ دھام طرف ہے، وہ تو مردے کی بات ہے۔ یہاں تو پرشارتھ کرنا ہوتا ہے۔ سویٹ ہوم کو یاد کرتے کرتے تم آتمائیں سویٹ ہوم میں چلے جائیں گی، یہ بدھی کی پریکٹس ہے۔ یہ باپ بیٹھ سب رات سمجھاتے ہیں، تم جانتے ہو ابھی ہم آتماؤں کو جانا ہے گھر۔ یہ پرانا چولا، پرانی دنیا ہے۔ ناٹک پورا ہوا، مانا 84 جنم پاٹ بجا۔ یہ بھی سمجھا ہے کہ سب 84 جنم نہیں لیتے ہیں، کوئی آتے ہی بعد میں ہے، اور دھرموں میں ضرور ان کے جنم کم ہوں گے۔ اسلامی سے بودھیوں کا کم ہے، کرسچن کے ان سے کم ہے۔ گرو نانک نے سکھ لوگ آئے ہی ابھی ہے، گرو نانک کے سکھ لوگ آئے ہی ابھی ہے۔ گرو نانک کو 500 برس ہوا تو وہ تھوڑے ہی 84 جنم لیں گے۔ حساب کیا جاتا ہے، 5000 برس میں اتنے جنم ہے تو 5000 برس کتنے جنم ہوئے ہوں گے۔ گرو نانک کو 500 برس ہوا تو وہ تھوڑے ہی 84 جنم لیں گے۔ حساب کیا جاتا ہے، 5000 برس میں اتنے جنم تو 500 برس میں کتنے جنم ہوئے ہوں گے، 12-13 جنم۔ کرائسٹ کے 2-3 برس ہوں گے تو ان کے پچھاڑی کتنے جنم ہوں گے، آدھا سے بھی کم ہو جائے گا۔ حساب ہے نا، اس میں کوئی کتنے ایکیوریٹ نہیں کہہ سکتے۔ ان باتوں میں ڈیبیٹ کرنے میں جاستی ٹائم ویسٹ نہیں کرنا ہے۔ تمہارا کام ہے باپ کو یاد کرنا، فالتو باتوں میں بدھی نہیں جانی چاہیے۔ باپ سے یوگ لگانا، چکر کو جاننا ہے، باقی پاپ نشٹ ہوں گے یاد سے، اس میں ہی محنت ہے۔ اس لیے بھارت کا پراچین یوگ کہتے ہیں، جو باپ ہی سکھلاتے ہیں۔ ستیگ تریتا میں تو یوگ کی بات ہی نہیں، پھر بھکتی مارگ میں ہٹھ یوگ شروع ہوتا ہے، یہ ہے سہج راج یوگ۔ باپ کہتے ہیں مجھے یاد کرنے سے پاون بنیں گے، گپت بات یاد کی ہے، کوئی بھی پاپ نہیں کرنا ہے۔ دیوی دیوتاؤں کے مندر ہے کیونکہ پاون ہے، پجاری لوگ تو پتت ہیں، پاون دیوتاؤں کا اسنان آدی کراتے ہیں۔ واستو میں پتت کا ہاتھ بھی نہیں لگنا چاہیے، یہ سب ہے بھکتی مارگ کے رسم رواج۔
ابھی تو ہم پاون بن رہے ہیں، پوتر بن جائیں گے تو پھر دیوتا بن جائیں گے، وہاں تو پوجا آدि کی درکار نہیں رہتی۔ سرو کا ستپتی داتا ایک ہی باپ ہے، ان کو ہی بھولا ناتھ کہا جاتا ہے۔ میں آتا ہوں پتت دنیا، پتت شریر میں، پرانے راون راجیہ میں، ہاں کوئی کے بھی تن میں پرویش کر مرلی چلا سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ سرویاپی ہے، ہر ایک میں تو اپنی اپنی آتما ہے۔ فارم میں بھی لکھوایا جاتا ہے تمہاری آتما کا باپ کون ہے، پرنتو سمجھتے نہیں، آتماؤں کا باپ تو ایک ہی ہوگا۔ ہم سب بردرز ہیں، فادر ایک ہے، ان سے برسہ ملتا ہے جیون مکتی کا۔ وہی لبریٹر گائیڈ ہو۔ ابھی سبھی آتماؤں کو تو لے جائیں گے سویٹ ہوم، اس لیے پتت دنیا کا وناش ہوتا ہے، ہولکا ہوتی ہے نا، شریر سب ختم ہو جائیں گے، باقی آتمائیں سب واپس چلی جائیں گی۔ ستیوگ میں تو پھر بہت تھوڑے ہوں گے۔ سمجھنا چاہیے کہ سرگ کی استھاپنا کون کراتے ہیں، کلیوگ کے وناش کون کراتے ہیں، سو بھی کلیئر لکھا ہوا ہے۔ کہتے ہیں میٹرا تھر گھر نہ گھرائے، ارتھات پیار کرو تو پیار ملے گا۔ باپ کہتے ہیں میں جو میرے ارتھ بہت سروس کرتے ہیں منشیہ کو دیوتا بنانے کی، وہ جاستی پیارے لگتے ہیں۔ باپ کہتے ہیں جو میرے ارتھ بہت سروس کرتے ہیں منشیہ کو دیوتا بنانے کی، وہ جاستی پیارے لگتے ہیں۔ جو پرشارتھ کریں گے وہی مجھ پد پائیں گے۔ برسہ آتماؤں کو پانا ہے پرماتما باپ سے، آتم ابھیمانی بننا پڑے۔ کئی بہت بھولیں بھی کرتے ہیں، پرانی عادتیں پکی ہو گئی ہیں تو کتنا بھی سمجھاؤ وہ چھوٹتی نہیں، اس سے اپنا ہی پد کم کر دیتے ہیں۔ اچھا، میٹھے میٹھے سکے لذیذ بچوں پرتی ماتا پتا باپ دادا کا یاد پیار اور گڈ مارننگ۔ روحانی باپ کے روحانی بچوں کو نمستے۔ ہم روحانی بچوں کی روحانی ماتا پتا باپ دادا کو یاد پیار، گڈ مارننگ اور نمستے۔ شکریہ بابا، شکریہ۔ دھارنا کے لیے مکھیہ سار، پہلا پوائنٹ، کسی بھی بات میں ڈیبیٹ میں اپنا ٹائم ویسٹ نہیں کرنا ہے، بیرتھ کی باتوں سے بدھی جاستی نہ جائے، جتنا ہو سکے یاد کی یاترا سے وکرم وناش کرنے ہیں، آتم ابھیمانی رہنے کی عادت ڈالنی ہے۔ دوسرا پوائنٹ، اس پرانی دنیا سے اپنا منہ پھیر لینا ہے، شانتی دھام اور سکھ دھام کو یاد کرنا ہے۔ نیا مکان بن رہا ہے تو پرانے سے دل ہٹا دینی ہے۔ وردان، ایشوریہ کل کی اسمرتی دوارا مایا کا سامنا کرنے والے سدا سمرتھ سوروپ بھو۔ کسی بھی کاریہ میں سفلتا پراپت کرنی ہے تو پہلے اسمرتی دوارا سمرتھی روپ بنو۔ سمرتھی آنے سے مایا کا سامنا کرنا سہج ہو جائے گا، جیسی اسمرتی ہوتی ہے ویسے سوروپ بن جاتا ہے، اس لیے سدا پاورفل رہے کہ جب تک یہ ایشوری جنم ہے تب تک ہر سیکنڈ، ہر سنکلپ، ہر کاریہ ایشوری سیوا پر ہے۔ ہمارا یہ ایشوریہ کل ہے جو یہ اسمرتی کی سی سرو کمزوریوں کو سماپت کر دیتی۔ سلوگن، ستیہ پرمان سمے پرمان ستیہ سدھ ہوتا ہے، اسے سدھ کرنے کی آوشکتا نہیں۔ ستیہ سمے پرمان ستیہ سدھ ہوتا ہے، اسے سدھ کرنے کی آوشکتا نہیں۔ یہ اویکت اشارے، مہان بننے کے لیے مدھرتا اور نمرتا کا گن دھارن کرو۔ میجورٹی کے سامنے سروس میں بادھا ڈالنے والے مکھیہ وگھن آتا ہے، میں نے یہ کیا، میں ہی یہ کر سکتا ہوں، یہ میں پن آنا، اس کو ہی کہا جاتا ہے گیان کا ابھیمان، بدھی کا ابھیمان، سروس کا ابھیمان۔ ان روپوں میں ہی وگھن آتے ہیں۔ اس پرکار کے وگھنوں کو سماپت کرنے کے لیے سدا ایک رس رکھنا کہ میں نمت ہوں، نمت بننے والوں سے ہی نراکاری، نرہنکاری اور نمر چت نرسنکلپ اوستھا میں رہ سکتے ہیں۔ یہی دھارنائیں وایو منڈل کو اور نروگھن بنا دیتی ہیں۔ اوم شانتی۔